बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नॉलेज टुगेदर की दुनिया में खुश आमदीद। सवाल है, नमाज कसर क्या है और ये नमाज कसर किस सूरत में पढ़ी जाती है? सवाल का सही जवाब ये है कि शहरी सफ़र में मुसाफिर करने के लिए 4 रकत वाली फ़र्ज़ नमाज ज़ोहर, असर और इशा फ़र्ज़ नमाज 2 रकत पढ़ना वाजिब है। इसको कसर नमाज कहते हैं। शहरी सफ़र से मुराद ये है कि 70 किलोमीटर या इससे ज़ायद मुसाफत की नीयत से सफ़र का इरादा हो तो शहर की हदूद से बाहर निकलने के बाद मुसाफिर पर सफ़र के अहकामात लागू होंगे। फिर जिस आबादी में जाना हो वहाँ अगर 15 दिन से कम क़याम का इरादा भी हो तो वहाँ भी एक नमाज कसर करनी होगी। आती थी। ऑप्शन ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, ऑप्शन सी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। सही जवाब है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। सवाल है, घर में किस जगह कूड़ा रखने से गुर्बत आती है और मुसीबतें आती हैं? ऑप्शन ए बाथरूम में, ऑप्शन बी किचन में, ऑप्शन सी दरवाजे के साथ, ऑप्शन डी रूम में और बाहर। सही जवाब है ऑप्शन डी रूम में। सवाल है, नमाज जनाजा का हुक्म कुरान मजीद में किस सूरत में आया है? ऑप्शन ए सूरह तौबा, ऑप्शन बी सूरह यासीन, ऑप्शन सी सूरह फातिहा, ऑप्शन डी सूरह सज्दा। सही जवाब है ऑप्शन ए सूरह तौबा। सवाल है, खाना खाने के बाद कौन सा अमल होना अच्छी सेहत की निशानी है? ऑप्शन ए नींद का आना, ऑप्शन बी सर्दी का लगना, ऑप्शन सी छींक आना, ऑप्शन डी नींद का ना आना। सही जवाब है ऑप्शन ए नींद का आना। सवाल है, औरत के जिस्म का कौन सा हिस्सा ज़्यादा गुनाह करता है? ऑप्शन ए ज़ुबान, ऑप्शन बी हाथ, ऑप्शन सी आँखें, ऑप्शन डी कान। सही जवाब है ऑप्शन ए ज़ुबान। सवाल है, कौन से नबी चूंटियों की आवाज़ भी सुन लिया करते थे? ऑप्शन ए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, ऑप्शन सी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। सही जवाब है ऑप्शन बी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल है, सबसे पहले तौबा किस इंसान की कबूल हुई थी? ऑप्शन ए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, ऑप्शन सी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। सही जवाब है ऑप्शन डी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। सवाल है, वो कौन सी औरत है जिसकी तरफ अल्लाह देखना पसंद नहीं करता? ऑप्शन ए ग़ीबत करने वाली, ऑप्शन बी झूठ बोलने वाली, ऑप्शन सी नाशुक्री करने वाली, ऑप्शन डी
چغلی کرنے والی۔ صحیح جواب ہے آپشن سی، ناشکری کرنے والی۔ سوال ہے، کون سا گناہ کرنے سے انسان کا رنگ کالا ہوتا ہے؟ آپشن اے، چوری غیبت کرنے سے، آپشن بی، قتل کرنے سے، آپشن سی، نشہ کرنے سے، آپشن ڈی، جھوٹ بولنے سے۔ صحیح جواب ہے آپشن بی، قتل کرنے سے۔ سوال ہے، حضرت آدم دنیا میں آنے کے بعد کتنے دن بھوکے رہے تھے؟ آپشن اے، 20 دن، آپشن بی، 50 دن، آپشن سی، 60 دن، آپشن ڈی، 80 دن۔ صحیح جواب ہے آپشن سی، 40 دن۔ سوال ہے، طائف کے سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کون سے صحابی گئے تھے؟ آپشن اے، حضرت بلال ابن رباح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن بی، حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن سی، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن ڈی، حضرت ربیعہ کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ صحیح جواب ہے آپشن بی، حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال ہے، ایک جگہ کو چھوڑ کر دوسری جگہ منتقل ہونے کو کیا کہتے ہیں؟ آپشن اے، ہجرت، آپشن بی، سفر، آپشن سی، سیاحت، آپشن ڈی، انتقال۔ صحیح جواب ہے آپشن اے، ہجرت۔ سوال ہے، حضرت علی رضی اللہ عنہ کے والد حضرت ابو طالب کا اصل نام کیا تھا؟ آپشن اے، عبد الکعبہ، آپشن بی، عبد العزیٰ، آپشن سی، عبد الزرار، آپشن ڈی، عبد المناب۔ صحیح جواب ہے آپشن ڈی، عبد المناب۔ سوال ہے، کون سے صحابی ہیں جنہوں نے سب سے پہلے اسلام کے لیے مار کھائی؟ آپشن اے، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن بی، حضرت عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن سی، حضرت عبداللہ بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن ڈی، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ صحیح جواب ہے آپشن اے، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال ہے، ہر نماز کے بعد سورہ اخلاص کی تلاوت کرنے کا کیا نقصان ہوتا ہے؟ آپشن اے، سخت نقصان ہوتا ہے، آپشن بی، غریبی آتی ہے، آپشن سی، بیماری ہوتی ہے، آپشن ڈی، مصیبتیں آتی ہیں۔ اس سوال کا صحیح جواب ہے، اکثر لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں نماز میں سورہ اخلاص کی تلاوت نہیں کرنی چاہیے کیونکہ یہ چھوٹی سورت ہے، لیکن اس بات میں کوئی حقیقت نہیں۔ لیکن اگر آپ ہر رکعت میں صرف سورہ اخلاص کی تلاوت کرتے ہیں تو بہتر ہے کہ آپ قرآن مجید کی دوسری سورتوں کی بھی تلاوت کریں۔ ہمارے چینل میں تمام سوالوں میں سے کون سا سوال آپ کو پسند آیا ہے؟ اپنی رائے دینا نہ بھولیے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔